तीन ऐसे घरों के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ। इन तीन घरों में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। हदीस पाक के हवाले से मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। और जिन घरों में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं, तो ये जो तीन घर हैं ना, बड़ी जल्दी तबाह और बर्बाद हो जाते हैं। इन घरों में बहुत जल्दी मुफलिसी, गरीबी, परेशानियाँ, मुसीबतें बसेरा कर लेती हैं और बीमारियाँ अपना डेरा डाल लेती हैं। क्योंकि आज के दौर में आपने देखा होगा, हर इंसान शिकायत करता हुआ नज़र आ रहा है कि हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं, हमारा कारोबार नहीं चल रहा है, हमारे घर से बीमारी जाने का नाम ही नहीं ले रही है, बड़ा पैसा हमने बीमारी में उठा दिया है और कहीं से भी हमें कोई आराम नहीं मिल रहा है। तो तीन ऐसे वो कौन से घर हैं जिन घरों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं? तो इस मुकम्मल वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करिएगा। हो सकता है कि आपकी मुश्किल, आपकी परेशानी, आपकी मुसीबतों का हल इस वीडियो में आपको मिल जाए। अगर आप घरेलू एतबार से परेशान चल रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आइएगा, एक एक करके मैं उन तीनों घरों के बारे में बताने के लिए जा रहा हूं जिन घरों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये तीन घरों में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। पहला घर, जिस घर में कुत्ता पाला जाता हो, जिस घर में कुत्ता रहता हो, उस घर के अंदर भी रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। आइएगा, हदीस पाक मैं आपकी खिदमत में रखूं। सही बुखारी शरीफ और सही मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस पाक है। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़रिश्ते उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता या तस्वीर मौजूद हो। इसका मैं खुलासा कर दूं, आपका घर है, आपके घर के अंदर कुत्ता पाला जाता है, कुत्ता रहता है, तो उस कुत्ता क्या है, कुत्ते के जो थूक होता है, जो राल होती है ना, वो नापाक होती है, समझ गए? तो कुत्ता जिस घर के अंदर रहता हो, पलता हो, तो उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। और दूसरी चीज़, अगर कुत्ता ना हो, उस घर में तस्वीर लगी हो। बहुत सारे घरों में हमारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें वो हैं जो किसी एक्टर से मोहब्बत करते हैं, शाहरुख खान, सलमान खान, या बहुत सारे क्रिकेटर ऐसे हैं जिनसे लोग उनके जब मैच वगैरह देखते हैं तो उनसे मोहब्बत करते हैं, उनके फ़ैन होते हैं, तो उनकी तस्वीर अपने मकानों में लगा लेते हैं, उनके फ़ोटो वगैरह अपने घर में लगा लेते हैं। ये भी छोड़िएगा, बहुत सारे लोग किसी से मतलब किसी के फ़ैन नहीं हैं, लेकिन वो क्या करते हैं कि अपनी ही फैमिली के फ़ोटो को उन्होंने फ्रेम में भर करके अपने अब्बा का, अपने दादा का, दादी का, या अपने खुद का फ़ोटो, या अपनी वाइफ का, या अपने किसी लड़के का जो अच्छी ऊंची पोस्ट पे है, उसका फ़ोटो अपने रूम के अंदर, अपने घर में कहीं भी फ्रेम में जड़ करके उन्होंने लगा दिया है। तो वो क्या है, तस्वीर है। तो किसी भी जानदार की तस्वीर आपके घर में लग रही हो, टंग रही हो, तो उस घर के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के फरिश्ते नहीं आते। ये मेरे नबी का फरमान है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन बातों को समझ रहे होंगे। हाँ, एक चीज़ आपको और बता देता हूं, आगे देखिएगा। उलमा फरमाते हैं कि कुत्ता अगर बतौर ज़रूरत, यानी शिकार आप करते हैं, या मुहाफिज कोई आपके यहाँ पर नहीं है और आपने मुहाफजत के तौर पर कुत्ते को रख रहा है, दौलत को रखाने के लिए, दौलत आपके घर में है, कोई सामान है उसकी रखवाली के लिए, तो उसके बारे में उलमा फरमाते हैं अगर आपको ज़रूरत है तो अपने घर से बाहर कुत्ते को पाला जाए, घर के अंदर नहीं। क्योंकि उसकी मौजूदगी, रहमत के फरिश्ते, उसकी मौजूदगी में जब कुत्ता घर में होता है तो रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं और शैतान को तसल्लुत हासिल होता है। ठीक है, जैसे कि फतावा रज़विया के अंदर इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत ने इसके ताल्लुक से लिखा कि कुत्ते को बिला ज़रूरत पालना मकरूह तहरीमी और नहूसत का सबब है, बिला ज़रूरत। ठीक है, तो आपको अपने घर के अंदर कुत्ता नहीं पालना है, और दूसरी चीज़, तस्वीर आपके घर में ना हो। अगर ये चीज़ आपके यहाँ है तो प्लीज़ आप इन्हें दूर कर दें, तभी आपके घर के अंदर रहमत के फरिश्ते आएंगे। आइएगा, दूसरा घर कौन सा है? पहले घर के बारे में आपने सुन लिया, अब दूसरे घर के बारे में सुनिएगा। दूसरा घर वो है जिस घर में गाने बाजे या नाच गाना होता हो।
ٹھیک ہے، بہت سارے گھر ایسے ہیں جس میں بڑی آواز کے ساتھ یا دھیمی آواز سے گانے بجائے جاتے ہوں، موسیقی کے ساتھ لوگ گانے بجاتے ہوں، گاتے ہوں یا ناچ گانا کرتے ہوں، تو ایسے گھر میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ آئیے گا حدیث آپ کو میں سنا دوں، طبرانی کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے اور شعب الایمان کے اندر بھی حدیث پاک موجود ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گانے بازی کی آواز شیطان کی آواز ہے۔ کیا فرمایا؟ گانے بازی کی آواز شیطان کی آواز ہے، جس گھر میں یہ چیز ہو وہاں اللہ کی رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ اور علماء فرماتے ہیں کہ گھر میں اگر ٹی وی، موبائل یا کسی دوسری چیز میں گانے وغیرہ چل رہے ہوں، ٹھیک ہے، اور اہل خانہ یعنی گھر والے بے حیائی کے پروگرام دیکھتے ہوں تو وہ گھر برکت سے خالی ہو جاتا ہے، اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اس گھر میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ تو ایسے گھروں میں شیطان داخل ہوتا ہے اور رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ احیاء العلوم کے اندر حضرت امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ساز و موسیقی دل کو سیاہ کرتی ہے اور برکت کو ختم کر دیتی ہے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، آپ اپنے گھر میں گانا باجا وغیرہ یا بے حیائی کے پروگرام آپ کو نہیں دیکھنا ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں، اس پر آپ کو سختی سے عمل کرنا ہے۔ دو گھروں کے بارے میں آپ نے سن لیا، اب آئیے گا تیسرا گھر کون سا ہے جس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ تو تیسرا گھر کے بارے میں جو ہے، تیسرا گھر ہے جس گھر میں قرآن کی تلاوت نہ ہوتی ہو اور اللہ کا ذکر نہ ہوتا ہو، تو ایسے گھر میں بھی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ دیکھیے گا جامع ترمذی کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے اور مسند احمد کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو گھر اللہ کے ذکر سے خالی ہو وہ قبرستان کی مانند ہے۔ کس کی طرح ہے؟ وہ قبرستان کی طرح ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اگر کسی گھر میں قرآن شریف نہ پڑھا جاتا ہو، ٹھیک ہے، کسی گھر میں اگر قرآن شریف نہ پڑھا جاتا ہو یا تسبیح وغیرہ نہ پڑھی جاتی ہو، درود شریف کا ذکر نہ ہوتا ہو، تو وہ گھر مردہ گھر ہے، وہاں نہ سکون ہوتا ہے، نہ برکت ہوتی ہے اور نہ خوشحالی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے کنز الایمان کے حاشیہ جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 456 پر حضرت صدر الافاضل رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ ذکر الہی سے جو گھر خالی ہوتا ہے تو وہ ویران ہو جاتا ہے اور شیطان کا مسکن بن جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ اپنے گھر میں قرآن پاک کا ذکر، تسبیح، درود شریف وغیرہ ضرور کرتے رہا کریں تاکہ شیطان کا بسیرا آپ کے گھر میں نہ ہو۔ تو دیکھیے گا یہ جو گھروں کا میں نے ذکر کیا ہے، اس میں کیا ہے، اگر کتا پالا جاتا ہے یا تصویر گھر میں ہو یا گانے باجے کا معاملہ گھر کے اندر ہو یا مان لیجیے گا قرآن پاک نہ پڑھا جاتا ہو، تو ان گھروں میں بہت جلدی غریبی، مفلسی اور تباہی آ جاتی ہے، رزق ختم ہونے لگتا ہے، رزق میں تنگی آ جاتی ہے، تنگ دستی آ جاتی ہے، اولاد نافرمان ہو جاتی ہے، شوہر اور بیوی میں جھگڑے ہونے لگتے ہیں، گھر والوں کے چہروں سے نور ختم ہونے لگتا ہے۔ تو اب آخر کرنا کیا ہوگا، اس کا حل بھی آپ سماعت کر لیں۔ تو دیکھیے گا صبح شام آپ اپنے گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کریں، اذانیں دیں، قرآن کی تلاوت کریں، درود شریف کی کثرت کریں، ٹی وی موبائل پر بے حیائی سے بچیں، اور کتا بغیر ضرورت کے آپ گھر میں نہ پالیں، مطلب کتا گھر کے اندر نہیں پالنا چاہیے، اور اگر آپ کو مال و دولت کی رغبانی کے لیے پالنا ہے تو گھر سے باہر آپ پالیے گا۔ اسی طریقے سے گھر میں نعت، تلاوت، درود، اذکار کی آوازیں بلند کریں تاکہ آپ کے گھر میں جو ہے برکتیں نازل ہوتی رہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، اپنے گھروں کو جنت کے نمونے بناؤ تاکہ برکت، رحمت، سکون نصیب ہو، اور ایسے اعمال سے بچو جن سے رحمت کے فرشتے دور ہو جائیں اور گھر میں نحوست کا جو گھر ہے وہ گڑھا نہ بن جائے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اسلامی بہنوں، ان 3 گھروں کے بارے میں جو میں نے ذکر کیا ہے، اگر ان میں سے آپ بھی کوئی غلطی کر رہے ہیں تو اسے سدھارنے کی کوشش کریں، اور جو اللہ کے نبی نے حکم فرمایا ہے اس پر آپ عمل کریے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی زندگی میں 4 چاند لگ جائیں گے، مفلسی، غریبی، پریشانی آپ کے گھروں سے دور ہو جائے گی۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیچے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔